सबसे पहले तो जो अवाम ने मैंडेट दिया है पीटीआई को और बिलखसूस इमरान खान साहब के नाम पे कौम को मुबारकबाद, बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूं। जहां तक कौम ने करना था अपना काम कर दिया, कौम ने अपना वोटिंग कर दी। अब हमारा काम है कि उस वोट की हिफाजत करें। हमारे पास इंफॉर्मेशन है, फॉर्म 45 हैं, तकरीबन हमारे पास अगर आप कैलकुलेट करें तो 154 सीट्स जो हैं वो पीटीआई के इंडिपेंडेंट, जो सो कॉल्ड इंडिपेंडेंट हैं, हम उनको पीटीआई के कैंडिडेट कहते हैं, वो उनकी सीटें जो हैं वो जीते हुए हैं बहुत बड़ी बड़ी मार्जिन से। और चूंकि बहुत सारे ऐसे हैं जिनकी आखिरी वक्त पे रात के अंधेरे में उनके जो मैंडेट है वो छीना गया और उनके वोट्स तब्दील किए गए, तो हमने स्ट्रेटजी बना ली है। अदालतों से हम रुजू करेंगे और हमारे पास जो फॉर्म 45 हैं उनके बेसिस पे ये जो फॉर्म 47 के रिजल्ट्स हैं वो रिवर्स होंगे। उसके ऊपर हमारी पूरी लीगल टीम्स जगह जगह काम कर रही हैं और कैंडिडेट्स के साथ हम राब्ते में हैं। जहां तक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो डिक्लेयर हो गए हुए हैं वो सारे पीटीआई के साथ हैं। बातें हो रही हैं, कोशिश की जा रही है अफवाहें फैलाने की, लेकिन असल दुरुस्त बात यह है कि वो सारे पीटीआई के साथ हैं और पीटीआई के साथ ही रहेंगे। आज इमरान खान साहब से उन्होंने बुलाया था मुझे और उनसे मिलने आया। अदालत से मैंने इजाज़त ली हुई थी उनसे मिलने के लिए, अंदर तक जाने दिया, लेकिन आखिरी मिनट पे कोई मेरा ख्याल है पैगाम आया होगा ऊपर से कि आपने नहीं मिलने देना खान साहब से, और वो वहाँ से फिर उन्होंने मुझे बताया कि मैं अब नहीं मिल सकता। तो इसलिए मैं वहाँ से वापस आ गया हूँ मिले बगैर। लेकिन उनका जो अंदर से पैगाम है वो मुबारकबाद का है कौम से, और उन्होंने ये भी कहा है कि जो कौम का मैंडेट है वो किसी हाल में वो छीनने नहीं देंगे। उसके लिए स्ट्रैटेजीज जो हैं, उसके लिए जो हमने करना है, वो हमारी एक मीटिंग भी हुई है लीडरशिप की आज दोपहर को। उसमें फैसला हो गया है कि क्या करना है, जिसका जल्द हम ऐलान भी कर देंगे। अली ज़फ़र साहब, ये बताइएगा कि ज़ाहिर है इंतखाबी नताइज जो आए हैं इस पर आपके बहुत सारे उम्मीदवारों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं और वो एक प्रोसेस ज़ाहिर है इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में जाएगा वो मामला, उसमें वक्त भी लग सकता है। लेकिन अब चूँकि हुकूमत साजी का अमल जो है वो शुरू हो गया है, तो आप हुकूमत साजी में हिस्सा लेंगे या अपने तौर पर आपकी क्या स्ट्रेटजी है? जी देखिए, सबसे पहले तो ये बताऊं आपको कि जो फॉर्म जो इलेक्शन का कानून है वो बड़ा वाज़ेह है। फॉर्म 45 होता है जिसमें आपने हर पोलिंग स्टेशन से आपका पता होता है कि आपको हर कैंडिडेट को, हर जो कंटेस्टेंट है उसको कितने कितने वोट मिले हैं। उसके बाद फॉर्म 45 को इकट्ठे करके आप बनाते हैं कि कौन जीता कौन हारा। तो चूंकि हमारे सारे कैंडिडेट्स के पास फॉर्म 45 हैं और ओरिजिनल फॉर्म 45 हैं, इसलिए हमें नहीं लगता कि ये कानूनी जंग जो है ये ज़्यादा देर लगाएगी। ये इंशाल्लाह काफ़ी जल्द उसके फैसले आ जाएंगे। लेकिन आपकी बात दुरुस्त है एक हद तक कि कम से कम लीगल बैटल तो लड़नी पड़ेगी और उसमें आप वक्त का कंफर्म नहीं कर सकते कि वक्त कितना लगेगा। तो इन द मीन टाइम जब तक हमारे पास वहाँ से तब्दीलियाँ नहीं आती अदालत के ज़रिए, हमने अपनी स्ट्रेटजीज बनाई हैं। और इस वक्त जो लगता है वो ये है कि केपीके में भी, सेंटर पे भी और पंजाब में भी हम राब्ते में हैं लोगों से, वहाँ हम हुकूमतें बनाने में कामयाब हो जाएंगे इंशाअल्लाह। कल मियां नवाज शरीफ ने एक तकरीर की, उसमें उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों के साथ हम मिलकर हुकूमत बनाएंगे। आप क्या कहेंगे इस पर? देखें, जहाँ तक जो हक है सबसे पहले
جمہوریت میں پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے ہماری، جو حق ہے جس پارٹی کا سب سے پہلے حکومت بنانے کا، اور آئین بھی یہ کہتا ہے، وہ حق ہوتا ہے جو سب سے بڑی پارٹی ہو، جس کو مینڈیٹ سب سے بڑا ملا ہو۔ تو اس وقت فی الحال ہماری نظر میں، اور یہ حقیقت بھی ہے کہ ہر جو نیشنل اسمبلی ہے اور کے پی کی اسمبلی ہے اور پنجاب اسمبلی ہے، وہاں جو میجورٹی ہے، سب سے بڑی جو جماعت ہے وہ پی ٹی آئی ہے۔ جس طرح سندھ میں اگر پیپلز پارٹی ہے تو ان کا حق ہے کہ وہ اپنی پہلے پارٹی بنانے کی کوشش کریں، حکومت بنانے کی کوشش کریں، وہ سب سے بڑی پارٹی ہے وہاں کی۔ اسی طرح ہمارا حق ہے کہ ہم پہلے بنائیں۔ وہ ٹھیک ہے، نواز شریف صاحب اپنی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، ان کا بھی حق ہے کوشش کرنے کا، باقی جماعتوں کا بھی حق ہے، یہی جمہوریت کا پروسیس ہے۔ ہم اس پہ بات نہیں کرنا چاہیں گے، لیکن ہم اپنی بات کرنا چاہیں گے کہ ہم انشاءاللہ حکومت بنانے جا رہے ہیں، اور ہم کوشش کریں گے کہ حکومت اس طرح بنائیں جو کہ پاکستان کو آگے لے کے جائے، کیونکہ لوگوں نے اتنا کلیئر کٹ مینڈیٹ دیا ہے کہ اس مینڈیٹ کی عزت کرنا میرا خیال ہے ہر انسٹیٹیوشن اور ہر شخص کا فرض ہے، اور یہی پیغام میں دینا چاہوں گا، اور یہی لوگ مجھے بھی کہہ رہے ہیں۔ واٹس ایپ دیکھیں، سوشل میڈیا دیکھیں، آپ الیکٹرانک میڈیا دیکھیں، آپ لوگوں سے، عوام سے بات کریں، سب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنا کام کر دیا ہے، ہم نے اب مینڈیٹ دیا، اب ہماری مینڈیٹ کو عزت دی جائے تاکہ قوم آگے ترقی کر سکے۔ بہت مشکل آگے وقت ہے، اب ہم اس جو سیاسی بحران تھا اس سے مرحلے گزر چکے ہیں، الیکشن کا انتظار تھا، الیکشن میں ہم نے دیکھنا تھا کہ لوگ کس کو ووٹ کرتے ہیں، لوگوں نے ووٹ کر دیا ہے، اب ہم آگے کی طرف دیکھتے ہیں انشاءاللہ۔ یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو حیثیت ہے پی ٹی آئی کے جو حمایت یافتہ تھے وہ آزاد حیثیت میں اس وقت کھڑے ہیں، تو اس سے پہلے بھی خان صاحب سے جب بات چیت ہوئی تھی اس میں کہا تھا کہ دو آپشن ہیں، یا تو جو ہے وہ MWM کے ساتھ، یا پھر جو شیرانی گروپ ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ ہمارا جا سکتے ہیں ہمارے امیدوار۔ تو اس وقت کیا اسٹریٹجی بنائی جا رہی ہے، کیونکہ اس وقت تو آزاد حیثیت میں ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں جی، یہ بہت آپ کا اہم سوال ہے۔ ایک چیز واضح ہو جانی چاہیے کہ جس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کہہ رہی ہے کہ یہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہیں، آزاد امیدوار ہیں، اصل میں وہ اس طرح آزاد امیدوار نہیں ہیں جس طرح الیکشن کمیشن کہہ رہی ہے یا ایک امپریشن دیا جا رہا ہے۔ وہ آزاد امیدوار جو ٹوٹلی آزاد ہوتا ہے، وہ اپنی جب نامینیشن فارم فائل کرتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ میں آزاد ہوں، میں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی، کسی بھی سیاسی جماعت سے منسلک نہیں ہوں۔ جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس ہیں، ساروں کے ساتھ جتنے انہوں نے بھی فائل کیا ہے، جو جیتے ہیں الیکشن، انہوں نے ایفیڈیوٹ دیا ہوا ہے اور نامینیشن پیپر میں باقاعدہ کہا ہے کہ ہم پی ٹی آئی سے منسلک ہیں۔ اس لیے اگر وہ پی ٹی آئی سے منسلک ہیں تو وہ ان کے پاس سمبل نہیں ہے، یہ درست ہے، اس حد تک وہ آزاد تھے، لیکن اب وہ سمبل کا معاملہ ختم ہو گیا ہے، الیکشن کا رزلٹ آ گیا ہے، اب وہ پی ٹی آئی کے ہی کینڈیڈیٹس ہیں اور پارلیمنٹ میں وہ پی ٹی آئی کے ہی کینڈیڈیٹ سمجھے جائیں گے۔ اگر کسی نے کوشش کی یہ کہنے کی کہ وہ پی ٹی آئی کو نہیں جوائن کر سکتے، اگر کسی نے یہ کوشش کی تو وہ غیر آئینی حرکت کرے گا اور قانون کے خلاف وہ ایکشن لینے کی کوشش کرے گا۔ ہمارے پاس پھر ایک ہی آپشن ہوگی، اور وہ آپشن ہوگی کہ ہم بھی عدالت کے پاس جائیں گے اور ان کے اگر ایکشن کوئی ایسا لیا گیا تو اس کو چیلنج کریں گے۔ لیکن قانونی پوزیشن یہ ہے کہ لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے، عمران خان صاحب کو ووٹ دیا ہے، جو کینڈیڈیٹ الیکٹ ہوا ہے پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم پہ وہ پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ ہے، وہ پارلیمنٹ میں بھی اور پروونشل اسمبلیز میں بھی پی ٹی آئی کے ہی کینڈیڈیٹ رہیں گے۔ اور اگر ہمیں ضرورت پڑی کسی اور پولیٹیکل پارٹی سے بات کرنے کی، چاہے وہ چھوٹی جماعت ہو چاہے نہ ہو، اگر اس کی ضرورت پڑی تو ہم کریں گے۔ آپ کو یاد ہے جب سمبل کیس کا لائیو کوریج ہو رہی تھی تو آپ کو یاد ہے کہ یہ ایک سوال اٹھا تھا، تو عدالت نے آبزرویشن دی تھی اس وقت سپریم کورٹ نے، اور یہ کہا تھا کہ جناب ہمارے مطابق تو یہ سمبل لینے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں اپنے کینڈیڈیٹس نہیں فیلڈ کر سکتے، اس کا صرف یہ مطلب ہے کہ آپ کا ایک کامن سمبل نہیں ہوگا، آپ کے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ مختلف سمبلز پہ لڑیں گے۔ اس وجہ سے جو قوم تھی شروع میں کنفیوز ضرور ہوئی کیونکہ بہت سارے سمبلز تھے، لیکن خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس قوم کو کہ انہوں نے اس کے باوجود یہ سمجھا اور جانا اور اس کو انڈرسٹینڈ کیا کہ کس کو ووٹ کرنا ہے کس کو نہیں کرنا،
اور उस सिंबल की कन्फ्यूजन को दूर करते हुए पीटीआई के कैंडिडेट्स को उन्होंने इलेक्ट किया। अली ज़फ़र साहब, एक कानूनी नुक्ता ये भी है कि सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला आया, इलेक्शन कमीशन के फैसले को बहाल किया गया और पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को रिवर्स कर दिया गया। उस सूरत में आपके इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो हैं वो कलअदम हो गए और पार्टी एक तरह से डिसमेंटल है इस वक्त। दूसरा नुक्ता ये है कि आपके एक वकील हैं सलमान अकरम राजा साहब, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त इसी नुक्ते पर दायर की थी कि पीटीआई के कैंडिडेट जो आज़ाद हैं उनको पीटीआई का ही तस्वुर किया जाए और इलेक्शन कमीशन को हिदायत जारी की जाए, वो भी खारिज हो चुकी है। तो इस सूरत में भी आपके जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो पीटीआई के कैंडिडेट्स ही रहते हैं? जी देखें, मेरी नज़र में सबसे पहले तो पीटीआई जो है वो उस डी रजिस्टर नहीं हुई। पीटीआई एक पार्टी है, एग्जिस्ट करती है। आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन हमने कराने हैं, उसका प्रोसेस आपको याद है इलेक्शन से पहले शुरू हो गया था और उसमें जो नॉमिनेशन पेपर्स थे वो भी आ गए थे, लेकिन चूंकि जनरल इलेक्शन था और हमारा जो सेंट्रल ऑफिस था उसको सील कर दिया गया था और हमारे लोगों को खदशा था कैंडिडेट्स को कि वो पकड़े जाएंगे अगर वो आए और इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकेंगे, तो उस वजह से उसको थोड़ा सा पोस्टपोन किया गया था। अब वो जो सिलसिला था इंट्रा पार्टी इलेक्शन का वो दोबारा शुरू करने का फैसला कर लिया गया है और आप देखेंगे कि जल्द 1-2 दिन में इंशाल्लाह वो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस भी हो जाएंगे, तो वो जो आपकी ऑब्जेक्शन है वो भी दूर कर देंगे हम इंशाल्लाह।